हेलो। हाँ बब्बू, क्या हुआ? कैसे आंखें लाल हो रही हैं? अरे यार, मेरा बाबू आ गया था, मेरा आशिक। तो पूरी रात सोए नहीं, आज पूरी रात प्यार किया है। अच्छा, तो बहुत ज़बरदस्त प्यार किया होगा तो पूरी रात। पूछो ही मत। हालत खराब हो रही है। कैसे? कैसे क्या यार, 1 मिनट भी नहीं सोने दिया पूरी रात। वो रोमांटिक बातें करते रहे मेरे से, प्यार हो जाता है बातें बातों में। तो ऐसे ही चलता रहता, तो सोए नहीं पूरी रात। अच्छा, क्या हुआ बताओ ना। कुछ नहीं यार, मेरे घर वाले किसी ज़रूरी काम से कहीं बाहर गए हुए थे, तो उनको रात में रुकना था। जैसे ही मुझे पता चला कि आज घर वाले रात में आएंगे नहीं, तो मैंने मेरे बाबू को फ़ोन किया। और जैसे ही मेरे चाची चाचा सब आस पास में सो गए थे, तो रात के 11 बजे उनको बुला लिया मैंने। अच्छा, फिर पूरी रात तुम्हारे साथ ही रहा? हाँ, पूरी रात मेरे साथ ही रहा। तभी तो आंखें लाल हो रही है, सर दर्द कर रहा है, हाथ पैर दुख रहे। क्या क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, रात के 11 बजे मैंने उनको बुला लिया था, तो वो आ गए। आने के बाद मैंने कुंडी लगाई, जैसे कुंडी लगाई उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया, फिर मेरे पीछे से लिपट गए और ऐसे प्यार करने लगे। अच्छा। फिर मैं थोड़ा शर्मा गई थी और नीचे बैठ गई थी। फिर पता नहीं मुझे क्या हुआ, मैं रोने लग गई थी। तो वगैरह, पागल तूने तो बुलाया है तो क्यों रो रही है? मैंने कहा मुझे शर्म आ रही है। फिर उन्होंने कहा थोड़ा रिलैक्स रहो। थोड़ी देर मुझे गोद में बैठा के ऐसे मेरे हाथ फेरते रहे शरीर पर, माथे पर। तो उससे मैं थोड़ा टेंशन कम हो गई थी। फिर गोद में से उतरने नहीं दिया। 2-3 घंटे तक गोद में बैठा के बात करते रहे, वो अपना काम करते रहे, मैं उनकी बातें सुनती रही अच्छे से। अच्छा, तो पूरी रात मज़ा आ गया होगा यार। पूरी रात कितनी बातें हुई होंगी। तो ऐसे ही बातें करते रहते, बातों बातों में फिर हो जाता थोड़ा मन बेकाबू सा हो जाता था, तो बातें कर लेते, फिर दोबारा प्यार कर लेते। अच्छा, ये सब हुआ था। हम्म, शुरुआत में कैसे हुआ? शुरुआत में उस समय बैठी थी तो मैं नाराज़ हो गई, फिर उन्होंने मना लिया। फिर बात करते रहे, उन्होंने पूछा घर वाले कहाँ गए, मैंने बता दिया। उसके बाद में उन्होंने मुझे नीचे लिटा दिया। मैं नीचे लेट गई थी। लेटने के बाद में मोबाइल में मेरे 1-2 फ़ोटो लिए, फिर खुद भी लेट गए थे। ठंडी ठंडी नीचे छत थी, तो बहुत अच्छा लग रहा था। तो बातें करते रहे, बातें करते रहे। धीरे धीरे मुझे बातों में घुमाते गए, मैं शर्माती भी गई और शर्माती शर्माती उनकी बातों को सुनती गई। अच्छा, फिर आगे क्या हुआ? फिर उसके बाद में धीरे धीरे उन्होंने टॉपिक चेंज कर दिया, बातों को थोड़ा रोमांटिक बातों में ले गए। मुझे उनकी बातें बहुत अच्छी लग रही थी। रात के 2 बज गए थे। उनको भी पता था कि आज हम दोनों ही हैं, रात भर कोई साथ नहीं है। मुझे भी पता था। मैं भी अपने प्यार को खूब एंजॉय कर रही थी, वो भी अपने प्यार को एंजॉय कर रहे थे। रोमांटिक ही रोमांटिक बातों में मैं बेकाबू सी होती जा रही थी। अच्छा, फिर? फिर मैंने कहा बाबू, पता नहीं मेरा मन कैसा आ रहा है। उन्होंने फिर और भी अच्छी अच्छी बातें करना स्टार्ट कर दिया, मेरा मन थोड़ा और भी अनकंट्रोल कर दिया। फिर क्या हुआ? फिर एक स्टेज ऐसी आई कि मुझ पे रानी गया उनकी बातें सुन के। मैंने कहा बाबू, प्यार करते हैं? उन्होंने कहा हाँ, मैं बहुत प्यार करता हूँ आपसे।
پھر میرے بابو نے مجھ سے پیار کیا. تو پیار میں شروعات میں جو انوبھو تھا میرا، تو ایسا لگا کہ نہیں یار کچھ اچھا ہی ہوگا، لیکن میرے بھی کچھ سمجھ میں نہیں تھا کہ کیسے کیا ہوتا ہے. تو پہلی بار جب انہوں نے پیار کیا تو تھوڑی پریشانی آئی تھی، تو گھبرا بھی گئی تھی، پریشان ہوئی میں، تھوڑا غصے میں بھی تھی، لیکن انہوں نے پھر منا لیا مجھے. پھر دوبارہ بات کرتے رہے. پھر میں تھوڑی دور بیٹھ گئی. انہوں نے کہا دور کیوں بیٹھے؟ میں نے کہا دور سے ہی بات کروں گی، مجھے پاس نہیں آنا. اچھا پھر کوئی نہ، انہوں نے کہا جو بھی ہے. پھر دھیرے دھیرے میرے قریب آ گئے، میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ لیا، بیٹھ گئے، اور موبائل میں مجھے رومانٹک ویڈیو دکھاتے گئے پیار کی، تھوڑا ایموشنل ویڈیو، پھر دھیرے دھیرے رومانٹک ویڈیو. دھیرے دھیرے میرا مائنڈ پھر پیار کی طرف بڑھتا چلا گیا. پھر کیا ہوا بابو؟ اس کے بعد میں کوئی نہ، لیکن انہوں نے کہا پیار کرتے ہیں. میں نے میرے بابو سے کہا نہیں بابو، مجھے پریشانی آتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، تو مجھے کچھ نہیں، نارملی باتیں کرتے ہیں بس. تو انہوں نے کہا رات میں آج ہمارے پاس کوئی نہیں ہے، آج کا موقع ہے، کیوں موقع کو چھپ رہے ہو؟ کوئی نہ. پھر میں چپ رہی. انہوں نے کہا نہیں مجھے پیار کرنا ہے. میں نے منع کیا. پھر میں غصہ ہوئی، لیکن انہوں نے پھر مجھے دھکا دے کے نیچے لٹا دیا. نیچے لٹا کے میرے ہاتھوں کو پکڑ لیا. پھر میں غصہ ہو گئی ایک دم سے. میں نے یہ کیا کر رہے ہو؟ کہ کچھ نہیں، تم ادھر ادھر فالتو بھاگ کیوں رہے ہو؟ چپ چاپ پڑے رہو، بھاگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، گھر کی کندی لگی ہوئی ہے، بھاگ کے کہاں جاؤ گے؟ میں نے کہا میں تو کہیں نہیں جا رہی. پھر انہوں نے پٹک دیا، اور اس طرح مجھ سے لگاتار انہوں نے آدھے گھنٹے تک پیار کیا. میں پوری طرح سے روٹھ چکی تھی، ایک دم گھبرا گئی تھی، پوری طرح گھائل ہو گئی تھی، کیونکہ آدھے گھنٹے تک انہوں نے مجھ سے ایسی ایسی باتیں کی، ایسی ایسی حرکتیں کی کہ میں تو پریشان ہی ہو گئی تھی. اچھا پھر کوئی نہ. پھر بہت دیر تک میں بولی نہیں، روتی رہی، ناراض تھی. پھر دوبارہ ایسے میٹھی میٹھی باتیں کر کے، پیار کی باتیں کر کے مجھے گود میں اٹھا لیا. مجھے لڑاتے رہے، لڑاتے پھر دوبارہ مجھے پہلے کی طرح نارمل کر دیا. دھیرے دھیرے صبح ہونے والی تھی، تو وہ کہہ رہے تھے میں جاؤں گا. تو جانے سے پہلے پھر تیسری بار پھر پیار کیا. تو جب انہوں نے تیسری بار میرے سے پیار کیا، تو میں بہت زیادہ گھائل ہو گئی تھی. تو اس ٹائم میں پوری طرح ناراض ہو گئی تھی. میں نے دھکا دے کے گیٹ کھول کے ان کو کہہ دیا اب تم جاؤ. وہ چلے گئے. دوسرے دن تو بخار ہو گیا. کیوں بابو بخار کیوں ہوا؟ 3 بار بہت بھینکر پیار کیا تھا انہوں نے میرے ساتھ.